औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल बख्तावर इस्लामिक टीवी। जुलजना कोई आम घोड़ा ना था, इसे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी शख्सियत से लक़ब ख़ास अता हुआ था। मौरख़ीन के नज़दीक इसका असल नाम मुर्तज़िज़ था, लेकिन इसकी गैर मामूली जिसामत और खदोखाल की वजह से हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको लक़ब जुलजना दिया। बाज़ मौरख़ीन के नज़दीक जुलजना और मुर्तज़िज़ दो अलग अलग घोड़े थे, लेकिन ये बात बाज़ मौरख़ीन के नज़दीक बाइद इक़ास है। जुलजना जिस्मानी साख्त के लिहाज से दूसरों जानवरों से मुख्तलिफ था। इसकी पेशानी पर एक खुशनुमा और चमकदार उभार था। मग़रबी देवमाला किस्सों में ऐसे घोड़े को यूकुनी के नाम से पुकारा गया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास ऐसे घोड़े पाए जाते थे जिनके माथे पर एक चमकदार उभार या सींग हुआ करता था और उनके पर होते थे जो ताकत परवाज़ भी रखते थे। बाज़ रिवायात के मुताबिक वो घोड़े जिन्नात थे जो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बाद न पैदा हो गए। हिंदुओं के अवतार काकी के मुजस्समे में भी इसे ऐसे घोड़े पर बिठाया गया जिसके पर हैं। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मोहतरमा ने भी जिस घोड़े को खिलौना बनाया था वो घोड़ा भी परों वाला था, जिसको देखकर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तबस्सुम फरमाया। लिहाजा जुलजना की नसीहत ऐसे घोड़े से है जिनमें ताकत परवाज़ थी। एक रिवायात के मुताबिक जुलजना का शजरा हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के घोड़े से जाकर मिलता है। दूसरी रिवायत है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जिस घोड़े पर फ़लस्तीन से मक्के आया करते थे उसी घोड़े की नस्ल से है। बाज़ रिवायात के नज़दीक जुलजना भी जन्नत की सवारियों में से एक सवारी है। एक रिवायत है कि जुलजना को रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में तोहफे के तौर पर पेश किया गया। वाक़े के मुताबिक मिस्र के इलाके सिकंदरिया के बादशाह मकबूस ने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक खातून और एक घोड़ा बेमिसाल रवाना किया। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस खातून को अक़दा के ज़रिए दाखिल हरम किया और घोड़े की परवरिश के लिए हज़रत शेर खुदा के सपुर्द किया। यहाँ ये बात काबिल ज़िक्र है कि एक बादशाह अपने वक्त की सबसे बाअसर शख्सियत को जो तोहफा पेश कर रहा है, लाज़मी इसमें कोई ख़ास बात होगी। कहा जाता है सिकंदरिया के इलाके में जो मिस्र के शुमाल और बहिरा रूम के जनूब किनारों पर वाक़ है, एक घोड़ा जो अजाना फिरता देखा गया। ये घोड़ा अफसानी किरदारों का मालिक था। बहुत से बहादुरों से भी पकड़ा जा ना सका। सब ने कोशिश की मगर नाकाम रहे। इसी तरह इस घोड़े का किस्सा हर ज़मान आम पर हो गया। इसी तरह घोड़े का जिक्र अफसानी घोड़ों में होने लगा। उस बादशाह ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में बेमिसाल तोहफे भेजने की खातिर अपने कारकुनों को इस घोड़े को पकड़ने की खातिर रवाना किया। बादशाह के करिंदे इस घोड़े को पकड़ने में तो कामयाब हो गए, लेकिन इसमें सवार होने पर नाकामी हुई। चुनांचे इस घोड़े को इसी तरह रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में रवाना किया गया। सिकंदरिया से मदीने तक तमाम राह उस घोड़े को बड़े बहादुर अफराद काबू में रखते। जब इस मुँह ज़ोर घोड़े को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर किया गया तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस जानवर को इंतहाई पसंद फरमाया। जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी गर्दन पर हाथ फेरा तो उसने खुशी का इजहार किया। इसके साथ उसके मुज़ोरी अतात में तब्दील हो गई। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी वक्त उसको जुलजना का लक़ब अता फरमाया और परवरिश के लिए इसकी रस्सी मौला अली को दे दी। जुलजना इस तरह उनके साथ ऐसे चल पड़ा जैसे सदियों से मंजिल की तलाश में भटकने वाले मुसाफिर को रूह को मंजिल पाने के बाद करार आ गया। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत हसन जब छोटे से थे तब ही से उसको इस घोड़े से दिलचस्पी लेते थे। एक दिन हज़रत शहज़ादा इमाम हुसैन अपने नाना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए
تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اصحابہ کے ساتھ گھوڑے کے پاس کھڑے تھے۔ آقا دو جہان حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنے نواسے حسین کو اپنے پاس آتے دیکھا تو بہت خوش ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے میرے پیارے نواسے، کیا آپ گھوڑے پر سواری کرنا چاہتے ہیں؟ حضرت امام حسین نے جواب دیا، ہاں نانا جان، میں گھوڑے کی سواری کرنا چاہتا ہوں۔ جب یہ نانا نواسا اسی میں بات چیت ہو رہی تھی تو یہ گھوڑا بڑی غور سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور شہزادہ حضرت امام حسین کی باتیں سن رہا تھا۔ جب دونوں کی باتیں ختم ہوئی تو گھوڑا نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر بیٹھ گیا تاکہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ گھوڑے پر سوار ہو سکیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بیٹا، یہ وہی گھوڑا جو میدان کربلا میں تمہاری سواری اور مددگار ہوگا۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ گھوڑا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کو تحفے میں دے دیا۔ اس کے بعد ذوالجناح مولا حسین رضی اللہ تعالیٰ کے پاس آ گیا۔ میدان کربلا میں مولا امام حسین پر جب مشکل وقت آنے پر یزیدی لوگ بھی ذوالجناح پر فکر کرنے لگے۔ کربلا کے میدان میں ذوالجناح کو پانی پینے کا کافی بار موقع ملا، لیکن ذوالجناح نے پانی نہ پی۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ ذوالجناح کے ذہن میں یہ خیال تھا کہ میرے آقا دو جہان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے نے پانی نہیں پیا ہے، میں اپنے مالک کو پیاسا چھوڑ کر پانی کس طرح پی لوں۔ حضرت امام حسین جب میدان کربلا میں گھوڑے سے زمین پر گر گئے تو آپ رضی اللہ تعالیٰ کا گھوڑا آپ رضی اللہ تعالیٰ کے گرد چکر لگانے لگا تاکہ کوئی تیر اس کے مالک حضرت امام حسین کو نہ لگ سکے۔ حضرت امام حسین کی حفاظت کرتے ہوئے ذوالجناح کو اتنے تیر لگے کہ وہ بھی تیر لگنے سے کافی زخمی ہو گیا تھا۔ روایات میں آتا ہے کہ مولا حسین رضی اللہ تعالیٰ کے گھوڑے نے 60 سے زیادہ یزیدیوں کو قتل کر دیا تھا۔ جب بدبختوں نے حضرت امام حسین کو شہید کر دیا تو گھوڑے نے اپنی پیشانی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم کے ساتھ لگا دی۔ پھر گھوڑے نے اپنے آپ کو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کے خون سے تر کیا اور اپنے اگلے پاؤں اٹھا کر زمین پر ایسے مار کہ سارے میدان کربلا میں ایسی گونج اٹھی جس سے ساری یزیدی فوج گھوڑوں کی طرف متوجہ ہوئی۔ جب سپہ سالار عمر بن سعد کی نظر گھوڑے پر پڑی تو اس کے دل میں فوری لالچ آ گیا کہ اس سے بہترین گھوڑے کو میں رکھوں گا۔ چنانچہ اس نے فوج کی کہ اس بہترین گھوڑے کو میں رکھوں گا۔ چنانچہ اس نے فوج کی ایک ٹکڑی کو حکم دیا کہ اس گھوڑے کو پکڑ کر میرے پاس لے۔ جب فوجی ذوالجناح کو پکڑنے کے لیے گئے تو گھوڑے نے بڑے زور سے زمین پر پاؤں مارنا شروع کر دیے۔ ذوالجناح نے یزیدی فوجوں کو اپنے پاس نہ آنے دیا، وہ بھی گھوڑے کو چھوڑ کر بھاگ نکلے۔ یہ دیکھ کر عمر بن سعد نے کہا کہ گھوڑے کو اپنے حال پر ہی چھوڑ دیا جائے۔ پھر وہ گھوڑا حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کے پاس آ کر آنسو بہانے لگا۔ حضرت امام بکیفی سے روایت ہے کہ ایک شخص آپ کے پاس آیا اور آ کر بولا کہ موجود حضرت امام حسین کے گھوڑے کدھر گیا تھا؟ آپ نے فرمایا ابن سعد گھوڑے کو اپنے ساتھ لے جانا چاہتا تھا کیونکہ اس گھوڑے پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سواری کی تھی، لیکن وہ گھوڑا حضرت امام حسین کی شہادت کے بعد کسی کے بھی ہاتھ نہ لگا تھا۔ گھوڑے نے اپنے آپ کو نہر فرات کے حوالے کر دیا تھا کیونکہ وہ ایسا گھوڑا تھا کہ جس پر امام حسین کے بعد کوئی بھی سواری نہ کر سکے۔ زخموں سے چور، آنکھوں میں آنسو لیے گھوڑا نہر فرات میں گرا اور دیکھتے ہی دیکھتے ابن زیاد کے سامنے گھوڑا نظروں سے غائب ہو گیا۔ اس بے زبان گھوڑے نے حضرت امام حسین کے ساتھ وفا کی اور اپنی جان تک قربان کر دی، مگر نواسہ رسول حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کسی نے وفا نہ کی اور انہیں بے دردی سے شہید کر دیا گیا۔ یہ ایک ایسی داستان ہے کہ جو قیامت تک سنی جا گئی اور حضرت امام حسین کا غم اسی طرح ہر سال زور و شور سے منایا جائے گا۔ اگر آپ میرے چینل پہ پہلے سے موجود ہیں تو میں تہہ دل سے آپ کی شکر گزار ہوں۔ اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو پلیز میرے چینل کو لائک کریں،
शेयर करें और सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो तक आसानी पहुँच सके और मेरी हौसला अफजाई हो। फी अमानिल्लाह।